बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारा चैप्टर तारीख़ था, बाब 4, क्लास 4 की माशरती उलूम। आधा हम कर चुके थे, तकरीबन हमने 5 क्वेश्चन बना लिए थे। आगे हमने 5 से 10 शॉर्ट क्वेश्चन बनाने हैं ताकि हमारा चैप्टर पूरा कवर हो जाए। लेक्चर पूरा देखिएगा ताकि आप लोगों के जो क्वेश्चन हैं वो मेरे साथ मैच करें। जिस तरह मैं पढ़ाऊँ उस तरह आपने क्वेश्चन तैयार करने हैं। हम आगे चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन और खिलाफत राशिदा की ज़िंदगी के अहम समाजी और सियासी वाक़यात। अब समाजी और सियासी वाक़यात क्यों पढ़ेंगे हम इनके भाई? क्योंकि हम तारीख़ पढ़ रहे हैं। हम बात किसकी कर रहे हैं? तारीख़ की। मैंने आप लोगों को बताया था कि जो गुज़श्ता वाक़यात हैं, जो गुज़रे हुए वाक़यात हैं, जिस तरह का रहना सहना था, लोगों की ज़िंदगी थी, क्या उनका निज़ाम था, उसके बारे में पढ़ने को, उसके इल्म को तारीख़ कहते हैं। ठीक है, तो हम ज़ाहिरी बात है पढ़ेंगे। हमारे नबी हैं, हम उनकी सुन्नत पे अमल पैरा हैं, तो हम उसी दीन के पैरोकार हैं जिसकी उन्होंने तबलीग की है, तो हम तारीख़ को वहाँ से लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले पढ़ेंगे विलादत। विलादत क्या है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 571 में अरब के मशहूर शहर मक्का मुअज़्ज़मा में पैदा हुए। एक बात समझ आ गई, ये आप लोग शुरू से पढ़ते आए हैं। अभी आप छोटे बच्चे होते हैं, 1 क्लास की इस्लामियात से स्टार्ट करते हैं, तो आप लोगों को ये चीज़ पढ़ाई जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम, उनकी वालदा का नाम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का नाम, और कितने साल की उम्र में आपकी वालदा का इंतकाल हुआ था, और आपके वालिद का कब इंतकाल हुआ था, दादा का कब इंतकाल हुआ था, ये सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं। कहाँ पढ़ते हैं हम? तारीख़ में। आगे बचपन किस तरह गुज़रा था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन बीबी हलीमा की परवरिश में गुज़रा था, और 4 साल तक बीबी हलीमा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की। इसके बाद उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा हज़रत आमना के सुपुर्द कर दिया। इसी तरह 6 साल के थे जब उनकी वालदा माजिदा का भी इंतकाल हो गया था, और उसके बाद आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की। तो जब 8 साल के थे तो दादा भी वफ़ात पा गए। उसके बाद हज़रत अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की, जो कि उनके चचा थे। अब ये बातें हमें कहाँ से पता चली हैं? ये हमें तारीख़ से पता चली हैं। इसमें से आप एक क्वेश्चन ये बनाएं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का इंतकाल कब हुआ था? ठीक है, कितने साल की उम्र थी जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जब उनकी वालदा का इंतकाल हुआ था? और आगे लड़कपन पढ़ेंगे, बॉयहुड। ठीक है, जब वो मतलब जवानी की जो हम एज शुरू हो रही होती है उसको लड़कपन बोलते हैं। ठीक है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदतें तमाम जो आम नौजवान थे उनसे बहुत मुख्तलिफ थी। ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सच बोलते। अरब के लोग आपको सादिक व अमीन कहकर पुकारते थे। 15 बरस के थे आप, तो या 16 बरस के थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा के साथ तिजारती सामान लेकर दूर दराज इलाकों में जाने लगे थे। अच्छा, अब आप लोगों ने इसका एक क्वेश्चन बनाना है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई से 2 लड़कपन की आदत लिखें। तो कौन सी आदत आप लोगों ने लिखनी है? कि आप हमेशा सच बोलते थे और आप सादिक व अमीन थे। ठीक है, या दयानतदारी करते थे, दयानतदार थे। दो कोई भी आदत आप लोगों ने लिख लेनी है। और ये बात आप हम इसलिए भी पढ़ते हैं कि हमारे ये रोल मॉडल हैं, हम इनको फॉलो करते हैं। तारीख़ तो हम पढ़ ही रहे हैं लेकिन हम इनको फॉलो भी करते हैं। ज़ाहिर बात है, अब आप लोग भी तकरीबन मेरे ख़्याल से लड़कपन की एज में आने वाले हैं, तो देखिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे रोल मॉडल हैं। इनको पढ़ा करें, इनके मुताबिक ही ज़िंदगी गुजारा करें जैसे वो गुजारते थे। यूँ समझें कि जैसे एक आइडियल शख्स हैं आप के, और आप उनको पढ़ना चाहते हैं। देखें कि उनकी कैसी ज़िंदगी थी, लोग उनको क्यों पसंद करते थे। आप भी वैसे ही काम करें ताकि लोग आपको भी पसंद करें। अच्छा, चैप्टर बहुत लंबा है तो मैंने इसको मैक्सिमम जितना शॉर्ट हो सकता था मैंने इसको कर दिया है। पेज नंबर 51 पे चलेंगे। बीच में से पेज हमने इसलिए छोड़ दिए हैं कि उनका सिर्फ ओवरव्यू आप लोगों ने एक दफ़ा पढ़ लेना है। ठीक है, अच्छा हम लिखेंगे। अगला एक सवाल होगा कि अबू तुराब किसका लक़ब था? ठीक है, सॉरी, किसकी कुनियत थी? या हज़रत अली का लक़ब क्या था?
ان کا حضرت علی کا لقب جو ہے حیدر قرار تھا اور کنیت ابو تراب تھی۔ ابو تراب سے مراد کہ مٹی کے باپ، ٹھیک ہے۔ اور کیونکہ ہم نے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ذکر کیا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اور حضرت علی کی جو پرورش ہے دونوں کی اکٹھی ہوئی ہے۔ یہ دونوں مطلب حضرت ابو طالب کی پرورش میں تھے دونوں، یہ حضرت علی حضرت ابو طالب کے بیٹے تھے۔ ہم نے یہ پڑھ لیا، خلافت راشدہ میں ہم گئے نہیں، ہمارے 3 کوسچن ریز ہو گئے ہیں اسی میں سے ہی، بہت لمبا ہے تو آپ لوگوں نے بور ہو جانا تھا، تو میں نے اس وجہ سے شارٹ کر دیا ہے۔ آگے بھائی سماجی واقعات کیا ہیں؟ سماجی واقعات وہ ہوتے ہیں کہ ہم معاشرے میں کس طرح رہتے ہیں، سماج کس طرح کا تھا، کس طرح کی یہ لوگ زندگی بسر کرتے تھے، اس کو سماج بولتے ہیں۔ اس میں سے آگے کوئی کوسچن آپ لوگوں نے نہیں بنانا۔ ہم نے اب تک مذہبی شخصیات دیکھی تاریخ کے آئینے میں، جس میں خلفائے راشدین دیکھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیکھے، حضرت علی دیکھے۔ اب ہم دیکھیں گے کہ پاکستان کی اہم تاریخی شخصیات کون سی ہیں، تاریخ نے کن کن کو یاد رکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ مذہب کی تاریخ میں تو ہم نے خلفائے راشدین کو یاد رکھا ہوا ہے، ہم نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد رکھا ہوا ہے، لیکن پاکستان کی تاریخی شخصیات، مطلب یہ جو سیاسی شخصیات تھیں جنہوں نے ہمارے لیے بہت کچھ کیا، یہ کون تھے، کیوں ہمیں ان کو یاد رکھنا بہت ضروری ہے۔ سب سے پہلی بات تو ہے قائد اعظم، ان کی سٹرگل سے ہمیں یہ پاکستان ملا۔ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے آپ لوگ سبھی واقف ہیں، وہ بہت عظیم شخصیت ہیں جن کی انتھک کوششوں سے پاکستان وجود میں آیا۔ محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ ایک نامور بیرسٹر اور کامیاب سیاست دان تھے۔ تو آپ کا ایک کوسچن اسی میں سے ریز ہو جاتا ہے کہ محمد علی جناح کا پیشہ کیا تھا بھائی؟ پیشے کے لحاظ سے وہ بیرسٹر تھے اور کامیاب سیاست دان تھے، ٹھیک ہے۔ میرے خیال سے تاریخ پیدائش تو آپ سب لوگوں کو یاد ہوگی، ہم پیدا ہوتے ہی تو ان شخصیات کو پڑھنے لگتے ہیں، یہ ہمارے محسن ہیں۔ تو آگے اگلا کوسچن اسی میں سے آپ لوگوں نے ریز کرنا ہے کہ پاکستان کے پہلے گورنر جنرل کون تھے، ٹھیک ہے۔ پاکستان کے پہلے گورنر جنرل قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ تھے، اس کا یہ جواب ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ علامہ محمد اقبال بھی ہماری تاریخی شخصیات ہیں، ٹھیک ہے۔ تو علامہ محمد اقبال کے اس پیراگراف میں سے جو بھی ان کے متعلق کچھ لکھا گیا ہے، تو ہم یہ صرف پڑھیں گے، صرف ایک سوال ان میں سے بنا لیجئے گا کہ علامہ محمد اقبال کا لقب کیا تھا، ٹھیک ہے، یا شاعر مشرق کس کا لقب تھا؟ تو وہ علامہ محمد اقبال کا تھا۔ آگے فاطمہ جناح ہے۔ فاطمہ جناح جو ہیں قائد اعظم کی چھوٹی بہن تھیں اور پیشے کے لحاظ سے وہ دانتوں کی ڈاکٹر تھیں۔ یہ آپ لوگ پچھلی بھی کلاس میں پڑھ چکے ہیں، اس وجہ سے میں ان کو زیادہ مطلب نہیں بریفلی آپ لوگوں کو پڑھا رہی ہوں۔ کلاس 3 میں آپ فاطمہ جناح کو بخوبی پڑھ چکے ہیں جی کے میں، ٹھیک ہے۔ تو ادھر اس کا دوسرا سوال فاطمہ جناح سے بنائیے گا کہ فاطمہ جناح کے 2 کارنامے بتائیں، یا فاطمہ جناح کے خدمت خلق کے حوالے سے کوئی 2 کام بتائیں۔ ایک تو کیا تھا جی، انہوں نے خواتین کی تعلیم پر بہت زیادہ زور دیا تھا، اور کیا کیا تھا، برصغیر پاک و ہند میں تعلیمی مراکز قائم کیے تھے تعلیم کی غرض سے کہ عورتیں تعلیم حاصل کر سکیں۔ دوسرا ان کا جو کارنامہ ہے، عورتوں کے لیے سلائی کڑھائی جیسے ہنر بھی انہوں نے سکھائے عورتوں کو، اور پاکستان کے قیام میں ہمیشہ انہوں نے جو ہے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اپنے بھائی کا ساتھ دیا، اور اپنے بھائی کے بعد بھی انہوں نے کافی سارے کام کیے ہیں، لیکن آپ لوگ جسٹ ان کے 2 کام یاد کر لیجئے گا، یہ انف ہوگا۔ یہاں تک ہوتا ہے ہمارا چیپٹر کمپلیٹ۔ اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، پھر ہم اس کی کریں گے ایکسرسائز، اور ملیں گے نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔